अस्सलामु अलैकुम। JCRT की डिजी स्कूल में आप सभी का खुश आमदीद। मैं मोहम्मद नसरुल्लाह अंसारी छठी जमात की दरसी किताब अपनी ज़ुबान का 12वां सबक लेकर के हाज़िर खिदमत हूँ। आज का उन्वान है रवींद्रनाथ टैगोर। आइए इस सबक को हम लोग बुलंद ख्वानी करते हैं। रवींद्रनाथ टैगोर। रवींद्र बाबू 7 मई 1861 को कलकत्ता में पैदा हुए। आपके वालिद बुजुर्गवार महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर के 14वें और सबसे छोटे बेटे थे। घर वाले मोहब्बत से उन्हें रॉबी कहते थे। आपके वालिद महर्षि एक सूफी मनीष बुजुर्ग थे। उनकी सारी जिंदगी ईश्वर भक्ति और गरीबों की मदद करने में गुजरी। अपने ज़माने के मशहूर आलिम थे। बंगाली, संस्कृत और हिंदी के साथ साथ उर्दू और फारसी ज़ुबानें भी अच्छी खासी जानते थे। सच्चे देशभक्त थे और शब व रोज़ कौम व मुल्क की बहबूदी की फिक्र में लगे रहते थे। टैगोर के ख़ानदान में बच्चों की तालीम व तरबियत उसी मखसूस ढंग से दी जाती थी जिस पर सदियों हिंदुस्तान की तहजीब व तमद्दुन को फ़ख्र रहा है। सुबह सवेरे उठना, मुंह हाथ धोकर दर्शन के लिए अखाड़े पर पहुंच जाना, अखाड़े से निकलते ही स्कूल चला जाना, तमाम दिन स्कूल में गुजार कर सहपहर को जब यह बच्चे वापस आते तो घर पर पढ़ाने वालों का सिलसिला शुरू हो जाता और रात 9 बजे उन्हें कैदियों की तरह सोने पर मजबूर कर दिया जाता। टैगोर बंगाल के मुमताज़ तरीन अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, मगर उस ख़ानदान में अपने बच्चों की तरबियत का ढंग भी बस नमूने का था। बच्चों के लिए न तो कीमती कपड़ों का एहतमाम था, न अच्छे अच्छे मुर्गन खानों का, न ऐश व आराम का। वह तमाम सामान फराहम किया गया था जिसने आज नस्लों को बर्बाद कर दिया है। खुद टैगोर मामूली कमीज और पाजामा पहनते, आम तौर पर स्लीपरों का एक जोड़ा मिला करता था। घर पर ज्यादातर नंगे पांव रहते थे। अभी टैगोर 8 ही बरस के थे कि उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ ने उनसे कहा, रॉबी, तुम शेर क्यों नहीं कहते? टैगोर ने पहली नज्म कानूल पर लिखी। नज्म कैसी थी कुछ पता नहीं, लेकिन ऐसा ज़रूर था कि उसे देखकर ज्योतिनाथ की आंखों में खुशी के आंसू छलक आए। उन्होंने अपने छोटे भाई की हिम्मत बढ़ाई और सबसे पहले बंगाली बहरों के उतार चढ़ाव पर तालीम दी। टैगोर की शायरी की यह इब्तिदा थी। उसके बाद जब नॉर्मल स्कूल पहुंचे तो बाकायदा सुर्ख रंग की कॉपी पर शेर लिखने लगे। अक्सर फुर्सत के वक्त यह अपने शेर ज्योति बाबू को सुनाया करते थे। ज्योति जब उन्हें अपने दोस्तों से मिलाते तो हमेशा शायर की हैसियत से तारुफ कराते। इस हिम्मत अफजाई का यह नतीजा निकला कि ये जल्द शायर की हैसियत से रोशनास हो गए। बात कुछ और आगे बढ़ी। टैगोर की शोहरत नॉर्मल स्कूल के सुपरिटेंडेंट तक पहुंची। उन्होंने टैगोर के शेर सुनकर उन्हें अपने खास शागिर्दों में शामिल कर लिया। टैगोर की जिंदगी जिस अधूरी तालीम के दौर से गुजर रही थी वह टैगोर के ख़ानदान के लिए किसी तरह इत्मीनान बख्श न थी। अपने बड़े भाई ज्योतिनाथ के साथ उन्हें इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया गया। यह 1877 की बात है। टैगोर को पहले तो एटन कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में दाखिल करा दिया गया, जहां वह कई महीने तक पढ़ते रहे, लेकिन जल्द ही उनका दिल उजाट हो गया। तासुब, काले गोरे का फर्क, गुलाम और आका का इम्तियाज, इन सब बातों को उनका दिल बर्दाश्त न कर पाया और एक मर्तबा फिर उन्होंने अपना सारा ध्यान शेर व शायरी और अदबी मशगलों की तरफ लगा दिया। उस जमाने में उन्होंने नज्म से ज्यादा नस्र लिखने की कोशिश की। इंग्लिस्तान में कुछ दिन ठहरने के बाद जैसे गए थे वैसे वापस आए। कोई डिग्री साथ न लाए। खानदान के लोग नाराज थे, इसलिए उनको हुक्म मिला कि शेलदान पहुंचकर जागीर का इंतजाम करें। यहाँ उन्हें पहली बार हिंदुस्तान की गरीबी और अफलास, गांव वालों की
بھل منصاحت اور انسانیت کو گہری نظر سے دیکھنے کا موقع ملا۔ یہاں انہیں غریب کاشتکاروں کی سادہ زندگی سے سابقہ پڑا۔ یہاں وہ غریبوں اور مزدوروں کے دکھ درد میں شریک رہے اور جاگیر کا انتظام اتنا اچھا کیا کہ سبھی مطمئن ہو گئے۔ یہاں ان کی شاعری کو نئی زندگی ملی۔ ان کے بہت سے ڈرامے اور گیتوں کے مجموعے اسی شیلدان کی پیداوار ہیں۔ ٹیگور کو موسیقی سے بھی قدرتی لگاؤ تھا۔ آپ نے بچپن سے موسیقی کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی۔ انہوں نے نہ صرف گیت لکھے بلکہ انہیں دلکش دھنوں پر گا کر سنایا۔ انہوں نے اپنے گیتوں کی دھنیں خود بنائی۔ ان کی بنائی ہوئی دھنیں رفتہ رفتہ بنگال کی سب سے زیادہ مقبول سنگیت بن گئی۔ انہیں رابندر سنگیت کا نام دیا گیا۔ بنگال کی موسیقی میں رابندر سنگیت کو ایک اہم مقام حاصل ہے۔ ٹیگور کی ایک اور بات سن کر آپ کو بڑا اچنبھا ہوگا۔ انہوں نے 60 سال سے زیادہ کی عمر میں مصوری سیکھی۔ بھلا اتنی عمر کو پہنچ کر انسان کسی نئے فن کو تو کیا سیکھتا، اپنے اس فن سے بھی اگتا جاتا ہے جس کا وہ ماہر ہوتا ہے۔ لیکن ٹیگور نے عمر کے اسی حصے میں ایک نئے فن کو سیکھا، پوری توجہ اور محنت سے سیکھا، اور ابھی اسے سیکھے ہوئے 10-12 سال بھی نہ ہوئے تھے کہ مصوری کے ماہروں نے انہیں مصوری کے پیغمبر کا درجہ دیا۔ ٹیگور کی تصویریں زیادہ تر قدرتی مناظر پر ہیں، جنگل کے جانوروں پر ہیں اور پرندوں پر ہیں۔ ان تصویروں کی تعداد لگ بھگ 3000 ہے۔ ٹیگور ہندوستان کے نہیں، دنیا کے بہت بڑے شاعر تھے، بہت بڑے سنگیتکار تھے، بہت بڑے مصور تھے، سب باتوں کے ساتھ ساتھ انسان بھی تھے، بہت بڑے انسان، جس سے ملتے برابری سے ملتے، بہت اخلاق سے ملتے، جس کسی سے ملتے اس کی حیثیت کے مطابق باتیں کرتے۔ انہوں نے ایک زمیندار یا جاگیردار کے گھر میں آنکھ کھولی تھی، لیکن ان کی سادہ زندگی قابل رشک تھی۔ سادہ لباس پہنتے تھے، کھانے میں کسی قسم کا تکلف نہیں، ہمیشہ سادہ غذا کھاتے تھے۔ اپنے شاگردوں کو بھی یہی مشورہ دیتے تھے، سادہ اور قدرتی اصولوں پر زندگی بسر کرو۔ ٹیگور کو استاد کی حیثیت سے بہت اونچا مقام حاصل ہے۔ ہندوستان کے پرانے رشیوں کی طرف انہوں نے ہمارے لیے ایک لازوال ترکہ چھوڑا ہے، اور وہ ہے شانتی نکیتن۔ انہوں نے کلکتہ سے 90 میل کے فاصلے پر ایک چھوٹے سے اسکول کی بنیاد ڈالی۔ یہاں بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ اس اسکول کو چلانے میں انہیں بڑی مالی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا۔ پوری کا گھر بیچا، بیوی کے زیورات فروخت کیے اور تھوڑی بہت امداد باہر سے حاصل کی۔ خدا کر کے اسے وشو بھارتی کی شکل دی، اور اب اس ادارے کو یونیورسٹی کا درجہ حاصل ہے۔ لافانی شاہکار گیتانجلی کا خالق اور قومی ترانہ کا جنم داتا 7 اگست 1941 عیسوی کو اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ ارتھی کے ساتھ کئی میل لمبا جلوس تھا۔ اس جلوس میں ہندو بھی تھے، مسلمان بھی تھے، عیسائی بھی تھے اور سکھ بھی تھے، دوسرے ملکوں کے وہ لوگ بھی تھے جو کلکتہ میں رہتے تھے، اور یہ سب شاعر اعظم کے آخری درشن کے لیے بے قرار تھے۔ مصنف مولوی عبدالحق۔ آئیے بچوں، اب مشکل الفاظ کو ہم لوگ حل کرتے ہیں۔ مہارشی، بڑے مرتبے والا انسان۔ سنت، صوفی منش، صوفی جیسا۔ ایشور بھکتی، خدا کی عبادت۔ اکھاڑا، سادھوؤں کے رہنے کی جگہ، کشتی لڑنے کی جگہ۔ بہبودی، بھلائی، شب و روز، رات اور دن۔ صدیوں معنی سینکڑوں سال۔ تہذیب معنی کلچر، باصول زندگی گزارنے کا طریقہ۔ تمدن، شہری زندگی۔ سہ پہر، تیسرا پہر۔ ممتاز ترین، سب سے زیادہ قابل تعظیم۔ مرغن کھانے، گھی چکنائی والے کھانے۔ فراہم کرنا، مہیا کرنا۔ تعارف معنی جانا پہچانا۔ اطمینان بخش، اطمینان کے قابل۔ تعصب، طرفداری، جانبداری۔
आका माने मालिक, अदबी मशगला अदबी काम, भल मनसाहट शराफत नेकी, काश्तकार माने किसान खेती करने वाला, जागीर वह ज़मीन जो सरकार से हासिल हो, वह बहुत बड़ी जायदाद और जो बाप दादा ने छोड़ी हो। अचंभा माने ताज्जुब, मकबूल माने पसंदीदा, रश्क किसी की अच्छाई को देखकर उस जैसा बनने की ख्वाहिश या उससे जलन महसूस करना। तकल्लुफ़ बनावट, झिझक। लाजवाल जिसमें कभी गिरावट या कमी न आए। लाफानी हमेशा बाकी रहने वाला। शाहकार सबसे बड़ा कारनामा। इम्तियाज़ फ़र्क, मुनफरिद पहचान। दर्शन माने दीदार। एजाज़ माने इज़्ज़त, मर्तबा, रुतबा। मुसव्विर तस्वीर बनाने वाला। आइए बच्चों, अब इस सबक में आए हुए सवालात को हम लोग देखते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर कहाँ पैदा हुए? जवाब, रविंद्रनाथ टैगोर कलकत्ता में पैदा हुए। दूसरा सवाल, राबिंद्र बाबू को घर वाले किस नाम से पुकारते थे? इसका जवाब है, घर वाले मोहब्बत से उन्हें रॉबी कहकर पुकारते थे। सवाल, टैगोर ने शायरी किसके कहने पर शुरू की? जवाब, टैगोर ने अपने बड़े भाई ज्योतिनाथ के कहने पर शायरी शुरू की। अगला सवाल है, इंग्लिस्तान तालीम हासिल करने के लिए टैगोर को क्यों भेजा गया? इसका जवाब है, टैगोर की अधूरी तालीम उनके घर वालों के लिए इत्मीनान बख्श नहीं थी, इसलिए उनको उनके बड़े भाई ज्योतिनाथ के साथ तालीम हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान भेज दिया गया। अगला सवाल है, टैगोर तालीम छोड़कर वतन वापस क्यों आ गए? जवाब, तासुब, काले गोरे का फ़र्क, गुलाम और आका का इम्तियाज़, इन सब बातों को उनका दिल बर्दाश्त न कर पाया और उनका पढ़ाई से दिल उचाट हो गया और वह वतन वापस आ गए। शुक्रिया बच्चों, फिर हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में।